आज हम आपको वाकया सुनाएंगे एक सूखे दरख्त का जिससे पानी जारी कैसे हुआ। आइए एक और ईमान अफरोज वाकया आपको सुनाते हैं। एक दिन ऐसा हुआ कि अल्लाह वाले इस्लाम की तबलीग करने कहीं जा रहे थे। वो अपने शागिर्दों के साथ तबलीग दीन के लिए निकले। चलते चलते आप ऐसी जगह पर पहुंचे, एक ऐसे इलाके में जहां कोई पेड़ पौधा नहीं था, कोई आबादी भी नहीं थी और इस जगह की जमीन बंजर थी और इस जगह की जमीन पर कोई पेड़ उग ही नहीं सकता था। वहां सिर्फ एक सूखा बड़ा पीपल का दरख्त था जिसकी जड़ें जमीन से बाहर थीं। ऐसा दरख्त जो आज तक किसी ने ना देखा। पर अजब बात तो ये थी कि इस सूखे दरख्त के पास कुछ लोग खड़े थे। इनके लिबास भी कुछ इलाकाई अंदाज के थे और वो कह रहे थे, ए हमारे खुदा, तूने हमें हमेशा फल दिया है, हमें खाना दिया है, पानी दिया है। ये सारी जगह जो आज वीरान है, बंजर जमीन है, ये सब पहले हरी भरी थी, पर जब से तू नाराज हुआ है, देख ये सब तो उजड़ गया है। वो हाथ जोड़े खड़े थे। फिर एक बड़े बूढ़े आदमी ने कहा, चलो भाई लोगों, सर झुकाओ, सजदा करो ताकि हमारा देवता हमसे राजी हो जाए। आप और आपके साथी ये सब अनोखा मंजर देख ही रहे थे। आप अल्लाह वाले सब समझ गए थे। आपके एक शागिर्द ने कहा, हजरत ये लोग इतने अजीब से कपड़े पहने हैं और देवता इस दरख्त को कह रहे हैं, होलिये से तो मुसलमान लगते ही नहीं, ना ही दुआ मांगने का अंदाज ऐसा है। आप अल्लाह वाले ने कहा, और आगे बढ़ते हैं। फिर आप इनके एक बुजुर्ग के पास पहुंचे और उस बुजुर्ग से पूछने लगे, कौन है आप लोग, वो आखिर इस दरख्त से ऐसा क्यों कह रहे हैं। उस आदमी ने कहा, हम हिंदू हैं और हम इस दरख्त को अपना देवता मानते हैं। कई साल पहले ये बहुत हरा भरा था, इसमें फल भी लगते थे और सबसे बड़ी बात ये थी कि इस पेड़ से जो भी मांगो वो हमको मिलता था। और ये आसपास का इलाका जो देख रहे हो, यहाँ कोई जिंदगी नहीं। पहले यहाँ लोग आबाद थे, चरिंद परिंद थे, जानवर भी थे, यहाँ पर घना जंगल भी था। यहाँ हम रहते थे, आबादी थी, खुशहाली थी। लेकिन एक बार ऐसा हुआ, यहाँ कहर और अजाब आ गया। हमारा देवता हमसे नाराज हो गया और ये सारी जगह सूख गई, वीरान हो गई। हमारे लोग यहाँ से जा चुके हैं, लेकिन अब हमारे पास पानी की कमी हो रही है। बच्चे बीमार हो गए हैं, औरतें कमजोर हो गई हैं, जानवर लागिर हो रहे हैं और भूख से मर रहे हैं। फिर हमने सोचा, हमारा ये दरख्त देवता हमसे नाराज है, तभी ऐसा हो रहा है। इस दरख्त को मुकद्दस मानते आए हैं, हमारी दुखों को मिटाने वाला, हमारी सब दुआएं सुनने वाला है। इसे हमारी बात बुरी लगी है, हम इससे मांग रहे हैं और इसे मना रहे हैं। शायद ये हम पर रहम कर दे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने तवील गुफ्तगू सुनी। आप इस आदमी के पास आए। इस बूढ़े आदमी के पास आकर कहा, ये दरख्त जो सब कुछ तुम्हें दे रहा है, इसके आगे तुम सर झुका रहे हो, ये तुम्हें कुछ नहीं दे रहा। अरे ये तो खुद मखलूक है, मतलब इसको खुद कोई बनाने वाला है। ये तुम्हें जिंदगी कैसे दे सकता है, सोचो कैसे मुमकिन है। आपकी बात सुनकर बूढ़ा गजबनाक हुआ और कहने लगा, ये कैसी बात कर रहे हैं, ये हमारा खुदा है। ये वो दरख्त है जो हम लोगों को बीमारी से निजात दिलाता है और शफायाब कराता है। इसके अंदर से निकलने वाला पानी अमृत है और आप कहते हैं ये कुछ नहीं कर सकता। और वो बूढ़ा आदमी कहने लगा, एक तो आप हमारी पूजा के बीच में आ गए और हमारे काम में रुकावट डालते हैं, ऊपर से कहते हैं ये मुकद्दस पेड़ हमारा कोई भला नहीं कर सकता। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ये देखो ये तो सूख रहा है, ये तो खुद खत्म हो रहा है, तो क्या किसी का रब खत्म हो सकता है। जिसने इस सारी दुनिया को बनाया है, जिसने तुम्हें जान दी है, इस पेड़ को जान दी है, वो कभी खत्म नहीं हो सकता। याद रखो, खत्म होने वाली चीज कभी भी खालिक नहीं हो सकती। इसलिए तुम उससे मांगो जो सब कुछ देने वाला है, जो हमेशा से है और हमेशा रहेगा, जो अजल से है और अबद तक रहेगा। वो बूढ़ा कहने लगा, कौन है वो जो हमें देने वाला है, जो खत्म नहीं हो सकता। जब से हमने होश संभाला है, यही हमें देता आया है, यही दरख्त हमें पालता है, इसी को हम अपना खुदा मानेंगे। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, ये बात गलत है, उससे मांगो जो सबको पालने वाला है। बूढ़ा अपनी जिद पर कायम था। फिर आप कहने लगे, अच्छा एक काम करो, किसी ऐसे इंसान से कहो जो इस पेड़ से बात करे। वो बात करेगा ना,
یہ درخت اس کی بات مان لے گا۔ تو وہ بوڑھا آدمی کہنے لگا، ایسا آدمی ہمیں ملے گا کہاں جو ان سب کا بڑا ہو؟ میں اتنی دیر سے عمل کر کے بیٹھا ہوں اور اس کو منا رہا ہوں، یہ درخت میری بات نہیں سنتا ہے، تو وہ کون انسان ہوگا جس کی بات یہ درخت مانے گا؟ آپ رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے، اگر میں اس سے بات کر لوں تو تمہیں برا تو نہیں لگے گا؟ وہ کہنے لگے، جس طرح ہم اپنے بزرگوں کو مانتے آئے ہیں اسی طرح آپ کو بھی مانیں گے اگر آپ نے ہمارے درخت کو منا لیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ مسکرائے اور فرمایا، مجھے ذرا نماز پڑھنے دو۔ وہ حیرت سے آپ کو دیکھ رہے تھے کہ نماز کیا ہوتی ہے۔ آپ نے ان سب کے سامنے نماز کی نیت باندھی اور دیر تک نماز پڑھتے رہے، پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی، یا رب کریم، تیرا کرم کہاں کہاں نہیں ہوتا، تو یہاں بھی ہے، تو وہاں بھی ہے، تیرا وجود ہر جگہ ہے، تو مقام میں بھی ہے، تو لا مقام میں بھی ہے، تیری کوئی سم نہیں، تو ہر جگہ موجود ہے۔ اس درخت کو اگانے والا بھی تو ہے، کھلانے والا بھی تو ہے، اس پہ پھل لانے والا بھی تو ہے، اور پانی جاری کرنے والا بھی تو ہے۔ اسلام کو ہمیشہ اونچا رکھنا یا رب۔ ان لوگوں کو بتا دے کہ تو ہی رب رحیم ہے، تو ہی ہمارا خدا ہے اور ہمیں تیری ہی عبادت کرنی ہے۔ ہم سب کو اپنے آگے جھکنے والا بنا دے اور تیرے سوا ہم کسی کے آگے سر نہ جھکائیں، اور جو ہم بھیک مانگتے ہیں عطا کر دے۔ پھر آپ اٹھے اور بزرگ سے کہا، میں نے اپنے رب سے دعا کر لی ہے، غور سے دیکھو، اب اس کا کرشمہ دیکھنا۔ اس کے بعد آپ کے مبارک ہاتھ میں جو عصا تھا، عصا مبارک کو اپنے سیدھے ہاتھ میں لے لیا، اس میں الہی پڑھتے ہوئے اس سوکھے بے جان ناکارہ درخت کی طرف اشارہ کیا۔ عصا مبارک سے ایسی نور والی روشنی پھوٹی کہ وہاں کھڑے پجاری دیکھ رہے تھے کہ یہ کیا جادو ہو رہا ہے، یعنی بغیر بات کیے، بغیر بات چیت کر کے، اس کو منائے بغیر، صرف اشارے سے نور کی کرن پڑتے ہی وہ درخت ایسا ہرا بھرا ہو گیا جیسے کبھی ایسا تھا ہی نہیں، بلکہ اتنا زیادہ پھلدار ہو گیا کہ پھلوں سے بہت سی ڈالیاں لٹکنے لگی۔ ابھی یہاں پر بس نہیں ہوا تھا، دیکھتے ہی دیکھتے اس پیڑ سے پانی کی ایسی دھارا بہنے لگی کہ لگ رہا تھا پانی کی ندی ہے جو درخت سے نکل رہی ہے۔ صاف شفاف پانی کی ندی درخت سے جاری ہو گئی۔ وہ لوگ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ ہوا کیا ہے۔ آپ نے فرمایا، جاؤ اچھی طرح سے پانی پیو، سیراب ہو جاؤ۔ جب انہوں نے اس پانی کو پیا تو جو بیمار کھڑے تھے انہیں شفا مل گئی، جو چل نہیں پا رہے تھے وہ چلنے لگے، جن کے جسموں پر زخم تھے وہ زخم صحیح ہو گئے۔ لگتا ہی نہیں تھا کہ کچھ دیر پہلے جو ویران علاقہ ہے اب وہ ہرا بھرا ہو گیا، اور وہ کہنے لگے، ہم نے تو کبھی اتنا میٹھا لذیذ شیریں پانی پیا ہی نہیں، یہ کیسا پانی ہے اور کہاں سے آ رہا ہے؟ آپ فرمانے لگے کہ اللہ کے بندو، اس بات کی کھوج میں نہ رہو کہاں سے آ رہا ہے، ہاں یہ بات سمجھ لو کہ دینے والا کوئی انسان نہیں، دینے والی وہ ذات ہے جو تمہارا اور میرا رب ہے، جو اس درخت کا بھی رب ہے۔ وہ کہنے لگے، آپ جو پڑھ رہے تھے وہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ عبادت ہے، وہ اصل عبادت ہے جو کی جاتی ہے۔ درختوں کے آگے ہاتھ جوڑ کر پوجا کرنا، اس کو منانا، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، بلکہ اس کو منانا بڑی بات ہے۔ جو اس درخت کو بنانے والا ہے، اس کا خالق ہے، اس کو بنانے والا ہے۔ پھر آپ نے تفصیل سے ان کو بتایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کون ہے۔ اللہ کا کوئی بھی شریک نہیں، اللہ کا کوئی شریک ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ جن سے محبت کرتا ہے ان کے کہے ہوئے کو پورا کر دیتا ہے۔ ان لوگوں کے دل میں بھی نور ہی نور بھر گیا، اور وہ لوگ جو بھٹکے ہوئے تھے، گمراہ تھے، جن کے چہروں پر مایوسی تھی، وہ رو رو کر کہنے لگے کہ ہم بھی آپ کے رب کو مانتے ہیں، ہمیں کلمہ پڑھا دیں۔ اس کے بعد آپ نے انہیں کلمہ پڑھا دیا، اور وہ گاؤں والے لوگ آپ کی بات پر اس قدر خوش تھے کہ وہ آپ کو اپنے ساتھیوں کے ساتھ اپنے گاؤں لے گئے، اور وہاں جا کر اپنے لوگوں کو انہوں نے بتایا کہ یہ اللہ والے ہیں، درویش ہیں، اور انہی کی وجہ سے آج ہمارا درخت پانی دے رہا ہے، تو تم لوگ ان کے دین کو اپنا لو۔ پھر ان سب نے بھی عہد کر لیا، اس کے بعد ہم کسی چیز کی پوجا نہیں کریں گے، کسی کو اپنا خدا نہیں مانیں گے سوائے اللہ تعالیٰ کے، جو ہم سب کا خالق ہے، ہم سب کو بنانے والا ہے۔ سبحان